बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इंसान के पेट में कुछ नहीं होना तो फिर सोचने समझने और सलाहियत नहीं रहता है। बस वो उसी चक्कर में होता है कि यार किसी तरह जो है ना मेरा पेट ही जो है भर जाए, बस उससे ज़्यादा सोच नहीं रहती है। तो अमूमन गिलगित बल्तिस्तान की अगर तनाजुर में हम देखें तो गिलगित बल्तिस्तान के हमारे बहुत सारे 10 डिस्ट्रिक्ट हैं। अगर छोटी सी बात है कि अगर हम हर सालाना 3 लाख पौधे हर डिस्ट्रिक्ट लगाए, ठीक है ना, हमारी तादाद भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो अगर 3 लाख पौधे अगर एक डिस्ट्रिक्ट लगाए फलदार पौधे, तो और यही 5 साल तक हम सिलसिला जारी रखें तो यकीन करें कि 5 साल के अंदर गिलगित बल्तिस्तान के लोग बहुत ज़्यादा मालदार हो सकते हैं। क्यों कि अगर आप डिवाइड करें कि हम अगर 3 लाख पौधे लगाते हैं हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर फलदार पौधे, तो वो 12 पौधे फ़ी बंदा बन जाते हैं सालाना। तो एक पौधा जो है आराम से बिक जाता है 20-25 हज़ार रुपये का। ये चेरी का हो या सेब का हो या ये बादाम का पौधा हो, तो देखें थोड़ा टाइम लगेगा, 5-6 साल लगेंगे उसमें बड़े होने में, मगर एक दफ़ा जब ये बड़ा हो जाएगा ना तो गिलगित बल्तिस्तान के लोग अगर ये 5 साल तक, हम ये तो 1 साल के अंदर बात कर रहा हूँ, ये 1 साल में जो हम पौधे लगाएंगे उसकी भी बात कर रहा हूँ, और अगर हम इसी तरह 5 साल पे करें तो फ़ी बंदे के ऊपर आप कितने पौधे देखें, 60 पौधे होते हैं। तो वो 60 पौधे अगर पैसा कमाएंगे 20-20 हज़ार रुपये, तो वो आप देखें कि फ़ी बंदा जो है इनकम गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कितनी हो सकती है। तो असल बात यह है कि अगर गिलगित बल्तिस्तान की महरूमियों को दूर करना है, हुकूक़ हासिल करने हैं, जब आप तगड़े होंगे तो कोई आपकी बात आगे से सुनेगा। अब जब आप ऐसे तगड़े नहीं होंगे, सिर्फ भिखारियों की तरह हम लोग जो है ना, हम लोग सिर्फ और सिर्फ ये आटे के सब्सिडी के ऊपर निकलेंगे। सब्सिडी हमारा हक़ है, मुतनाज़ा इलाक़ा है, वो एक अलग बेस है, मगर फिर भी मैं ये कहता हूँ कि भाई अपने आप को इतना मजबूत करो माशी तौर पे कि सामने वाला जो है ना जब आप बात करें तो वो अपनी सांसें रोक के बैठ जाए। इस तरह हमने बनना है। तो गिलगित बल्तिस्तान में ज़ाहिर सी बात है अब नौजवानों को ये सोचना पड़ेगा, ये सिर्फ ये है कि जलसे जुलूस धरने वगैरह तो वो भी एक ज़रूरी अमल है क्योंकि हमारा माशरा इस तरह का है, मगर दूसरी तरफ हमने ये काम ज़रूर करना है कि गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हमने अपनी जो बंजर ज़मीनें हैं उनको आबाद करना है। दूसरा ये है कि जितना भी हो सके कि ये 3 किस्म के पौधे लगाए जाए। एक ये सेब है, दूसरा चेरी है, तीसरा ये कागज़ी बादाम है। अगर इनके बागात हम पैदा करने में कामयाब हो जाए, एक सोच के तहत कि फ़ी डिस्ट्रिक्ट 3 लाख पौधे हर साल लगाए जाए, 15 यानी कि लाख पौधे 5 साल के अंदर हर डिस्ट्रिक्ट लगाए, तो यकीन करें कि इतना दौलत इस गिलगित बल्तिस्तान के अंदर आएगा कि आपकी सोच व गुमान में नहीं है, इतना पैसा होगा। जब पैसा ज़्यादा होगा तो फिर ज़ाहिर सी बात है आप अपनी बदमाशी खुल के कर सकते हो, अपनी बात मनवा सकते हो, क्योंकि आपके पास मईशत जो है ना वो मजबूत होती है। इसराइल देखें, यहाँ जो इतना सा मुल्क है, छोटा सा मुल्क है, ठीक है ना, अब पूरे अमेरिका को उसने अंगुलियों पर नचाया हुआ होता है। क्यों? उसकी वजह यही है कि उसके पास जो पैसा है, दौलत है, उसने पूरा ये जो है अमेरिका के अंदर लगाया और पूरे यूरोप के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर, पाकिस्तान के अंदर भी बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां से उनकी, ठीक है ना। तो क्या होता है कि वो उंगलियों पे नचाते हैं। तो गिलगित बल्तिस्तान के लोग तो भाईजान हम उनसे तो ज़्यादा ही हैं ना, ज़्यादा नहीं है, मेरे ख्याल से कम है। हम 25 लाख है, वो तकरीबन 1 से 1.5 करोड़ के दरमियान उनकी आबादी है। तो वो जब दुनिया में इतनी बड़ी ताकत बन के कर सकते हैं तो भाईजान हम भी तो थोड़ा बहुत तो कुछ कर सकते हैं ना, 1-2% दुनिया का। तो ये फ्रूट दुनिया को चाहिए, और गिलगित बल्तिस्तान में जो फ्रूट पैदा होता है थोड़ा सा सोचें, ये स्पेशली जो चेरी और ये जो सस्प्रो सेब है आपका, ये दुनिया के कम इलाकों में पैदा होता है। और और हमारे गिलगित बल्तिस्तान के लिए कमाल की बात यह है कि देखें, एक तरफ पाकिस्तान जो 25 करोड़ की आवाम, दूसरी तरफ चाइना 1.5 अरब की आबादी, और तीसरी तरफ ये सामने अगर देखें तो भारत है जिसकी 100 अरब आबादी, ठीक है ना। और फिर पीछे की तरफ अगर देखें तो अफ़गानिस्तान भी है और साथ में ईरान है, उनकी भी कुल मिला के 20-25 करोड़ की आबादी बनती है। तो दुनिया की कितनी बड़ी आबादी आपके चारों तरफ रह रही है। तो भाई आपके यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो है ना एक खूबसूरती दी है और आपको फल पैदा करने का एक जगह पैदा किया है। फल जो है हर इंसान बड़ा शौक़ से खाता है, और फल जो है आम अनाजों से ज़्यादा महंगा होता है। कमाल की बात, अब ये एरिया हमारा देखें, ये टोटली फल पैदा करने के लिए, अगर इस चीज़ के ऊपर हमारे लीडरान, हमारे किसान, हमारे नौजवान
ہمارا ینگ طبقہ یوتھ جس میں ہماری بہنیں بھی ہیں، ہمارے بھائی بھی ہیں، اور بزرگ بھی تھوڑا سا اس چیز سے نکل گئے. یار وہ جو پرانے دور تھے وہ چلے گئے ہیں، ٹھیک ہے نا، خوبانیوں والا دور وہ گیا. ابھی نیا دور ہے، ابھی نیا دور کے ساتھ ہم نے چلنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں اس سال چائنا کی طرف تھوڑا سا روٹ کھلا ہے یہ چیری کے حوالے سے، تو ابھی اور بھی یہ چیزیں ہوں گی. تو آپ جو ہے زر مبادلہ کما سکتے ہیں بھائی ڈالروں میں، یا ڈالر آپ تو یہ بڑھ جائے گا، مگر اگر دنیا کی جو بڑی کرنسی ہوگی، جو بھی ہوگی، چائنیز کرنسی ہوگی، یورپ کی کرنسی ہوگی، یا ایمریٹس کی کرنسی جو بھی ہے، تو وہ ہم کما سکتے ہیں. بھائی اندازہ کرو، خدا کے بندو تھوڑا سا سوچو. اور ہر کوئی بندہ، میں تو خود کر رہا ہوں یہ کام، میں خود کر رہا ہوں. لوگ کہیں گے یار خود کر رہا نہیں، یہ ہمیں بتا رہا ہوگا. نہیں، میں یہ دبا کے کر رہا ہوں. میں اپنی زمینوں کو ڈیولپ کر رہا ہوں، اور زیادہ سے زیادہ پھلدار پودے ہر سال میں کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ 200 درخت جو ہے نا پھلدار درخت میں لگا رہا ہوں. اور جتنی بھی بنجر زمینیں ہیں ان کو بنجر، اور یہ جو باغات کے ٹائپ کے زمینیں ہوتی ہیں ان کو میں ڈیولپ کر رہا ہوں کھیتوں کے لیے. اس کو میدان کر رہا ہوں، اس میں پھلدار پودے لگا رہا ہوں. اس کی وجہ یہی ہے کہ جتنے زیادہ ہم پودے لگائیں گے پھلدار پودے، اتنی زیادہ ہماری انکم ہوگی. اور پھلدار پودے آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ لگاتے ہیں تو تھوڑا سا شروع میں یعنی کہ تھوڑا کیئر شیئر کرنی پڑتی. اس کے بعد تو آپ نے صرف پانی دینا ہے، پانی دیں، اور تھوڑا سا کھاد دینا پڑتا ہے شروع میں جب باہر کے ٹائم پہ. اس کے بعد تو الحمدللہ ہمارا موسم ایسا ہے، پانی ایسا ہے کہ گلیشیئر کا پانی، جس کی وجہ سے طاقت زیادہ ہوتا ہے، اور یہ پھلدار زبردست پھل پیدا کرتے ہیں، اور اتنی زیادہ مشقت کی ضرورت بھی نہیں ہوتی ہے. اور یہاں پہ ایک تو موسم اچھا ہے، اس کی وجہ سے کیڑے مکوڑوں کا ہمارا ان درختوں کے اوپر یا بیماریاں یہ چیزیں نہیں ہیں. تو ہم بجائے دوسرے یا ہم سوچ رہے ہیں کہ یار فیکٹریاں بنائیں گے، کوئی وہ بنیں گی یا چیزیں بنیں گی، وہ بھی آہستہ آہستہ بنے گی. جب ہم اپنا پروڈکٹ پیدا کریں گے، ٹھیک ہے نا، ہم ایک بڑی مقدار کے اندر یہ پھل پیدا کریں گے، تو خود بخود یہ فیکٹریاں ادھر آئیں گی، کام کریں گے. ہمارے بھائی فیکٹریاں بنائیں گے، جوس بنائیں گے، جیم بنائیں گے، جیلیز بنائیں، وہ چیزیں بھی بنے گی. اب یہ ہے کہ یہاں پہ کرنا یہی ہے ہم بس پہاڑوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان پہاڑوں کے اندر پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا چیزیں چھپا کے رکھی ہے. بھائی نکالیں گے تو فائدہ ہوگا نا. تو وہ چیزیں ابھی ہمارا، اب وہ پہاڑوں کے اندر بھی جو چیزیں چھپی ہوئی ہے وہ ان کو نکالنے کے لیے بھی پیسے چاہیے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے اتنا پیسہ نہیں ہے، فضول کا پیسہ، یا یعنی کہ ایکسٹرا پیسہ خرچ کرنے کے لیے لوگوں کے پاس ہے نہیں گلگت بلتستان کی. سچی بات تو یہ ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ ان چیزوں کے اوپر اگر ہم تھوڑا سا یہ کام کرنا شروع کریں، یعنی کہ 2024 سے اور 2025 سے تیار لوگ کرنا شروع کریں، تو ہم لوگ 2030 کے اندر ہم ایک اچھا خاصا، اور 2035 کے اندر تو گلگت بلتستان کا نقشہ ہی بالکل تبدیل ہو سکتا ہے. تو اس حوالے سے ہر کسی کو جو ہے نا یار، ہر گاؤں، ہر دیہات، ہر علاقے کے اندر لوگ اپنی مدد آپ کے تحت لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کریں. اور ہر گاؤں کے اندر تنظیمات بنی ہوئی ہے، ہر گاؤں کے اندر کچھ نہ کچھ موجود ہے، سسٹم موجود ہے، ہمارا جرگا سسٹم، اس کے اندر بات ہونی چاہیے. لانگ ٹرم کے لیے سوچیں، اپنے نسلوں کے لیے سوچیں، اس علاقے کے لیے سوچیں، پھر انشاءاللہ تعالی ہم بھی کامیاب ہوں گے، اور ہماری وجہ سے اللہ تعالی دوسروں کو بھی کامیاب کر دے گا. اور تیسری بات یہ ہے کہ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کی جو آواز جو ہے نا لوگوں کے یہ کانوں کے پردوں پہ ٹکرانی چاہیے. وہ اس وقت ٹکرائے گی جب آپ معاشی طور پہ بہت زیادہ مضبوط ہوں گے. تو یہ یاد رکھیں گے گلگت بلتستانی.